फरवरी मार्च तक इंतखाबात होता देख रही हैं या उसके बाद भी नहीं होंगे? तराजू के पलड़े बराबर हो जाए तो नहीं, मैं नहीं कुछ बोलूँगी। मुझे इसी सर्कल में घूमना है। ये नहीं कि इस सर्कल में घूमना है, बस एक दायरा, एक हदूद है, मुझे उसमें रहना है। इस शहर इक़्तिदार में तहजीब सिर्फ एक बेकरी है। वो जो बजट के दिनों में जो किताबें उड़ाई गई और एक दूसरे को मारा गया, तो मेरा तो बहुत दिल कर रहा था कि मैं हेलमेट पहन के, मैं जब नेक्स्ट डे मुझे था कि यहाँ पर भी कुछ होगा तो मेरा दिल कर रहा था कि मैं वहाँ बैठूँ। सिस्टम में क्या खराबियां हैं? पूरा का पूरा, वो कह रहे हैं ना, पूरे सिस्टम को मुझसे पूछिए तो वो तेज़ाब से गसल की ज़रूरत है। एक मुहिम चलानी चाहिए थी फैमिली प्लानिंग की, जो हमारी आबादी बढ़ रही है, लेकिन इन्होंने फैमिली प्लानिंग का मतलब उल्टा ले लिया। इन्होंने कहा फैमिली प्लानिंग मतलब अपनी बेटा बेटी दामाद बहू भतीजे भांजे। तो बताना चाह रही हूँ कि फैमिली प्लानिंग वो नहीं होती कि आपने उनके लिए प्लान करना है कि अगले 70 साल उन्होंने बादशाहों जैसी कैसी ज़िंदगी गुजारनी। ये हमारे वज़ीर आज़म ने, उन्होंने कहा एड़ियाँ रगड़ने थे, मुझे यकीन है चश्मा यहीं से निकलने था, लेकिन मैं पूछना भूल गई कि वो एड़ियाँ किसने हमने रगड़नी थी कि उन्होंने रगड़नी थी, या आवाम जो एड़ियाँ रगड़ रही हैं। हम एड़ियाँ रगड़ रहे हैं और वो रेवड़ियाँ बांट रहे हैं मुड़ मुड़ अपने घर। भूल ही जाएंगे सब, और फिर शायर पूछेगा कि पूछा जो हमने उनसे, बुला दिया कैसे, चुटकी बजा के बोले ऐसे ऐसे ऐसे। वक्त ऐसे न दीजिए कि भीख लगे, बाकी जो आपको ठीक लगे। ये ज़बान ज़द-ए-आम शेर साबिक़ रुकन कौमी असम्बली और JDA के रहनुमा सायरा बानो साहिबा ने कही थी। आज आपसे कुछ चीदा सवाल करेंगे, तल्ख़ व नर्म सवाल। पहला सवाल मेरा ये है कि PTI के 3.5 साल और PDM हुकूमत के 16 माह, 6 माह स्टार्ट की, जब तक समझने में लगे और सब अपने, वो कहते हैं ना, मदार से, अपने मकसद से हटे हुए थे। ब्लेम गेम, एक दूसरे पे इल्ज़ामात की सियासत आवाम के लिए नहीं किया, जिसको मैं तो उसी नज़र से देखूंगी कि इस मुल्क को, कौम के लिए क्या किया। हाँ, उनके इनिशिएटिव बहुत अच्छे थे PTI गवर्नमेंट के, जिसमें आप एहसास कार्ड, ये क्या कहते हैं, लंगर खाने, पनाह गाहें, ये एक ज़ाहिर है से छोटे पैमाने से शुरू हुआ था। अगर इसको वो होता तो वो अच्छा होता। अच्छा, वैसे ओवरऑल दौर अच्छा था, इन्वेस्टमेंट भी आ रही थी, सारा कुछ हो रहा था। लेकिन इन 16 माह में कि जो इतने सीनियर पॉलिटिशियन थे, जो कहते हैं कि जो 75 सालों से, शायद हमारे बचपन से आँख खुलते ही हम लोगों ने इनको देखा था, वो कुछ कर नहीं सके सिवाय अपने कामों के। आपने एक गुज़िश्ता रोज़ एक बयान में कहा था कि हम आज़ाद हो चुके हैं, तो क्या आप पार्लियामेंट में ख़ुद को आज़ाद नहीं समझती थी? नहीं, आज़ाद, इसका सवाल के 2 रुख बनते हैं। तो ज़ाहिर है यहाँ पर होता है, अगर आप कुछ, वो कैसे बताऊँ मैं आपको, ज़ाहिर है लोग आपको देखते हैं, आप एक पब्लिक फिगर होते हैं, और आपको कोई चीज़, कभी आपको अपना गुस्सा काबू करना पड़ता है, कभी आपको, कहते हैं ना, अपनी खुशी छुपानी पड़ती है। तो मैंने उस लिहाज से बोला, क्या वो कहते हैं ना, हम एक साधारण मनुष्य हैं, तो अब सुकून से। मुल्क के वसी तर मफाद में आला हुकाम मुस्तकबिल में क्या फ़ैसले करेंगी? मेरा सवाल आपको शायद समझ आ गया हो। नहीं, तो मुल्क के वसी तर मफाद में देखें, अगर मुल्क का वसी तर मफाद अफजल होता तो फिर आज ये मुल्की हालात भी ना होते, हम नाजुक मोड़ से भी ना गुज़र रहे होते, सब कुछ सही होता। जो इन जमातों को सूट करेगा उस हिसाब से वो फ़ैसला करेंगे, आप और मैं कहीं नहीं है। नई मरदमशुमारी मंजूर हो चुकी है, अब हल्का बंदियाँ होंगी, तो फरवरी मार्च तक इंतखाबात होता देख रही हैं या उसके बाद भी नहीं होंगे? तराजू के पलड़े बराबर हो जाए, देखें क्या होता है। अभी तो निगरान हुकूमत ने आके बहुत से काम करने हैं, तो नहीं, मैं नहीं कुछ बोलूँगी। मुझे इसी सर्कल में घूमना है। ये नहीं कि इस सर्कल में घूमना है, बस एक दायरा, एक हदूद है, मुझे उसमें रहना है। आपने पार्लियामेंट में बहुत से ऐसे शेर भी कहे जो लोगों को बहुत चुभे हैं, तो उस हवाले से? लोगों को चुभे हैं, और अभी जो मुझे आखिरी दिन भी इन्होंने कुछ बात नहीं करने दी, और जब जाके स्पीकर साहब से गिला किया तो एक उनसे बात उनकी ज़ुबान से फिसल गई। उन्होंने कहा कि इस 8 माह में, जैसे मैंने आपको, हालांकि बहुत दबाव होता था कि आपको माइक ना दिया जाए, चलें मैं उनको सलाम पेश करती हूँ कि इतने दबाव के बावजूद उन्होंने मुझे माइक दिया, लेकिन ये कि सुनने का हौसला पैदा
کرنا چاہیے. اور یہ جو ہمارے اسپیشلی وزراء کہ وہ کہتے ہیں جس درخت کو پھل لگتا ہے وہ پھل جھک جاتا ہے, لیکن ہر وقت ان کی آنکھیں ساکٹ سے باہر منہ سے جھاگ اڑاتے ہوئے سوال پوچھا مطلب کہ گناہ کبیرہ کر لیا. تو ایسے ہی تھا. باقی یہ کہ کچھ ایسی یادیں, بس وہ کہتے ہیں نا کہ جس پر میں نے ایک بات کہی تھی کہ اس واقعے کے بعد سے مجھے سمجھ آئی کہ اس شہر اقتدار میں تہذیب صرف ایک بیکری ہے. وہ جو بجٹ کے دنوں میں جو کتابیں اڑائی گئیں اور ایک دوسرے کو مارا گیا, تو میرا تو بہت دل کر رہا تھا کہ میں ہیلمٹ پہن کے, میں جب نیکسٹ ڈے مجھے تھا کہ یہاں پر بھی کچھ ہوگا تو میرا دل کر رہا تھا کہ میں وہاں بیٹھوں اور میں مطلب ان کو دیکھنے کو کر رہا تھا. ویسے تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. دیکھیں یہاں پارلیمنٹ میں آتے ہیں, یہ نہیں کہ آپ کے کوئی کیا ہیرے موتی ٹک کے, یہ اس قسم کی ہم چیزیں, روٹی کھل گئی جے اس میں بھی دیکھتے ہیں. حالانکہ اب تھوڑا ٹریک سے ہٹ رہی ہوں کہ روٹی کھل جائے نہیں ہونا چاہیے, بولے بندے کھول دیتے ہیں. تو وہ ایسا ہی تھا. ایک عام تاثر اور عوامی تاثر بھی یہ ہے کہ جو سینیٹرز ہوتے ہیں, پارلیمنٹیرینز ہوتے ہیں, منسٹرز ہوتے ہیں, وہ کافی پیسہ بنا لیتے ہیں. تو آپ نے گزشتہ 5 سال پارلیمنٹ میں گزارے ہیں, تو کیا کہیں گی؟ جی, میں آتے وقت جو گوشوارے جمع کروائے تھے, جو میرے اپنے تھوڑے سے چند روپے تھے, میرے پاس وہ بھی ختم ہو گئے. اور وہ جو بناتے ہیں تو بس اللہ پاک ان کو پھر نصیب بھی کر دے, ایسا ہوتا نہیں ہے. لیکن پتہ نہیں ایسے سوچتے ہیں, لیکن موسٹلی کافی سارے لوگوں سے میری بات چیت یا جس طرح ہے ایسا نہیں ہے. یہ عوامی تاثر غلط ہے. عوامی تاثر غلط ہے. پے 168 پے, اس میں آپ نے یہاں پر رہنا اور آپ لوگوں نے اٹھنا بیٹھنا, اور یہ کہ عوام کو بتاتی چلوں کہ گھر کا رینٹ, بجلی, سوئی, گیس, فون سب کچھ اپنے پیسوں سے پے کرتے ہیں. جی ٹھیک ہو گیا. آپ نے پارلیمنٹ میں بارہا کہا ہے کہ وزیر اعظم صاحب کو بھی کہ آپ کے منسٹرز کام نہیں کرتے. سسٹم میں کیا خرابیاں ہیں؟ کیونکہ آپ اس سسٹم کا حصہ رہی ہیں, آپ نے بلز بھی دیکھے ہیں کہ پارلیمنٹ میں پیش کیے گئے, تو اس حوالے سے بتائیے گا. پورا کا پورا وہ کہہ رہے ہیں نا, پورے سسٹم کو مجھ سے پوچھیں تو وہ تیزاب سے غسل کی ضرورت ہے. پالیسیز تو بہت بنتی ہیں سسٹم کو صحیح کرنے کے لیے, لیکن میں نے بچپن سے ایک ہی پالیسی پڑھی ہے, آنیسٹی از دا بیسٹ پالیسی. وہ نہیں نظر آئی, باقی ساری پالیسیز نظر آئی ہیں. تو یہ کام نہیں کیا, میں تو کہوں گی کہ نہیں کیا کام. اگر کوئی کہانی آپ کو وہ کہتے ہیں نا رام لیلا سنائے تو یقین مت کیجیے گا. کام جب آپ کے پاس پاورز ہوتے ہیں, آپ ایک اس پہ بیٹھے ہوتے ہیں, کوشش کر سکتے ہیں, اور جب آپ کوشش کرتے ہیں تو وہ نظر آتی ہے. تو لیکن وہی بات ہے کہ اپنے مفادات زیادہ وہ ہیں, بجائے کہ اس ملک کو وہ کہتے ہیں نا کہ بہت ساری چیزوں سے نکالنے کے لیے ایک مہم چلانی چاہیے تھی, فیملی پلاننگ, کہ جو ہماری آبادی بڑھ رہی ہے. لیکن انہوں نے فیملی پلاننگ کا مطلب الٹا لے لیا. انہوں نے کہا فیملی پلاننگ مطلب اپنی بیٹا, بیٹی, داماد, بہو, بھتیجے, پانجے. تو بتانا چاہ رہی ہوں کہ فیملی پلاننگ وہ نہیں ہوتی کہ آپ نے ان کے لیے پلان کرنا ہے کہ اگلے 70 سال انہوں نے بادشاہوں جیسے کیسی زندگی گزارنی. فیملی پلاننگ ہے کہ عوام کو شعور دیں اور ان کو بتائیں, اور کہ بھائی ملکی وسائل اتنے زیادہ نہیں ہیں, تھوڑا کنٹرول. آزادی کا دن آنے لگا ہے لیکن قوم مایوس ہے, کیا کہیں گی اس حوالے سے؟ کیونکہ قوم کو بڑی امیدیں ہیں اپنے جو حکمران ہیں ان سے, لیکن اب وہ امیدیں بھی دم توڑتی نظر آ رہی ہیں. قوم کو مایوس نہیں ہونا چاہیے, اپنا ملک ہے اور اتنی سہولیات ہیں ہمیں. آپ کو جب دل چاہے آپ بڑا گوشت چھوٹا گوشت کھا سکتے ہیں, تو رج کے گوشت کھاؤ, مطلب مایوس نہیں ہو قوم. نوجوان چھوڑ کے جا رہے ہیں. یہیں سے نکلے گا. یہ ہمارے وزیر اعظم نے, انہوں نے کہا ایڑیاں رگڑنے تھے, مجھے یقین ہے چشمہ یہیں سے نکلنا تھا. لیکن میں پوچھنا بھول گئی کہ وہ ایڑیاں کس نے رگڑ, ہم نے رگڑنی تھی کہ انہوں نے رگڑنی تھی, یا عوام جو ایڑیاں رگڑ رہی ہیں. ہم ایڑیاں رگڑ رہے ہیں اور وہ ریوڑیاں بانٹ رہے ہیں مڑ مڑ اپنے گھر. لیکن ظاہر روزگار کے مواقع نہیں ہوں گے, لیکن سب ڈسپائٹ آل دی تھنگس کہ محبت ہے ہمیں اپنے وطن سے. جو کوئی اگر کوئی چاہتا بھی ہے وہ بحالت مجبوری, لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ دل یہیں پر ہی ہوتا ہے. آخری کوئی شعر سنانا پسند کریں حکومت کے حوالے سے, گزشتہ حکومت کے حوالے سے, کسی چیز کے حوالے سے؟ اب وہ کہتے ہیں نا کہ الیکشن تو ہو لینے دیں انشاءاللہ. الیکشن پر وہ ہے نا کہ بھول ہی جائیں گے سب, اور پھر شاعر پوچھے گا کہ پوچھا جو ہم نے ان سے بھلا دیا کیسے,
चुटकी बजा के बोले ऐसे ऐसे ऐसे।